से भूलना जायो। सामईन कराम, ये आवाज़ जो आप सुन रहे थे, ये आवाज़ तो आपके कानों में अक्सर गूंजती रही है और आप पहचान गए होंगे कि ये आवाज़ किसकी है। रेशमा। जी हाँ, आज रेशमा हमारे स्टूडियो मौजूद हैं और आज हम इनसे कुछ बातें करेंगे। रेशमा की आवाज़ बहुत दूर तक जा चुकी है और रेशमा अब हमारी मौसीकी में एक ख़ास अलामत बनकर सामने आ गई हैं। रेशमा के बारे में यूं तो बहुत सी बातें मशहूर हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि आज हम इनकी ज़िंदगी के हकीकी वाक़यात से आपको मुतारिफ़ कराएं। रेशमा साहिबा, ये बताइए कि आप ये ज़िंदगी जो आजकल गुजार रही हैं जी, इससे पहले की ज़िंदगी में क्या थीं और किस माहौल में रहती थीं, किस गांव में रहती थीं। तो आज हम वहाँ से बात शुरू करते हैं। आप अपने वतन से बात शुरू करें। इलाका हमारा रेस्ट बीकानेर है, रेगिस्तान का इलाका। बीकानेर। जी जी जी। उस इलाके के हम रहने वाले हैं। अच्छा। तो बचपन से मुझे शौक था गाने का, ठीक। और जो हमारे ब्याह शादियाँ होती थी उन ब्याह शादियों में लड़कियों के साथ में मिल के गाती थी। अच्छा अच्छा। तो आपकी मादरी ज़बान क्या थी? वो जी हमारी कुछ बोली ऐसी है जी। भाई कठों आई कठा जाए के हाँ, करें। कुछ मारवाड़ी अंदाज। ना पंजाबी मिलती ना उर्दू मिलती है, तो वो मारवाड़ी जबान उसको अच्छा, बोलती। उसके भी करीब करीब है, समझ हाँ लीजिए। जी। अच्छा, तो आपको कुछ ऐसे गीत याद हैं कि जो आपने अपनी उस उम्र में गाए थे, शादी ब्याह के मौक़ों पर जो होते थे जब आप छोटी सी थीं? हाँ जी, मुझे याद। कोई ऐसे गीत सुनाएं जो आपने बगैर किसी से सीखे और यूं ही अपने शौक में गाया हो। अच्छा जी, वो मैं सुनाती हूँ। तो और तो कोई साज नहीं है। हाँ, साज तो यहाँ नहीं और नहीं ये मुश्किल, लेकिन आपकी तरफ ये गुलदान का क्या नाम है? ये हाँ, गुलदान ही तो है रखा क्या? है। जी जी। वो ही मुझे उठा कर दे दें आप। हाँ ठीक है, क्योंकि इस टाइम तो यही साज है जो भी है मेरा। हाँ हाँ, इससे तो बड़ा देखिए कैसा अच्छा इफेक्ट बनेगा। वहाँ भी तो आज आप फिर इसी तरह आपको से गाती गुलदान होंगी। पे हाँ बजा कर सुनाओ। बिल्कुल बिल्कुल। मेरे जो इलाके का वो जी हाँ सुना। जी हाँ जी हाँ, वही सुनाइए ताकि लोगों को पता चले ना कि वो कैसे गीत होते थे। अच्छा जी। सैनारा बैरिया धे मोरे मदरोगा, सैनारा बैरिया धे मोरे मदरोगा, धीमो धीमो मदरो गाजरे बैरिया, धीमो धीमो मदरो गाजरे बैरिया, सेनारा बैरिया धीमो रे मदरोगा। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो ये गीत गालिबन शादी ब्याह के मौके का तो नहीं लगता, इसमें तो कुछ सोज है, कोई फिराक की कैफियत है, ऐसा मालूम होता है। मैं ये ज़बान जानता तो नहीं हूँ, इसका कुछ मतलब भी आप बता सकती हैं क्या है? इसका मतलब बड़ा डूंगा जी, आप ना पूछें तो अच्छे। नहीं बता दें ताकि और लोग भी समझ लें। इसका मतलब ये है कि जी सेना रे बायरिया, जी। बायरिया एक बदल का नाम है। बादल का? अच्छा जी। हाँ। तो धीमो धीमो गाज रे बायरिया, धीमो धीमो मतलब आस्ता आस्ता, आहिस्ता आहिस्ता। गाज रे बायरिया जैसे गरजती है ना, जैसे हाँ बिजली। हाँ हाँ हाँ। तो वो आहिस्ता आहिस्ता गरज, आस्ता आहिस्ता आस्ता आहिस्ता गरज। बरस। तो सेना रे बायरिया धीमो धीमो गाज रे बायरिया। अब वो बदल को कह रही है लड़की जो, ठीक ठीक। तो वो ये कह रही है कि भाई तो आज इतना ना बरस, हाँ पता नहीं कौन आने वाला था उसका। अच्छा अच्छा। हाँ मुझे ये पता हाँ। नहीं था। अच्छा अच्छा, अगर वो ज्यादा जे बरसेगा ज्यादा तो वो बरसा- आ नहीं सकेगा। जी। हाँ? तो अपने महबूब की याद में तो वो। वो याद में कह रही थी, बदल को ही कह रही थी कि तू इतना ना बरस, वरना उन्होंने वहीं अपनी हाँ, गाड़ी रोक देनी है।
ہاں صاحب، اس مضمون کی شاعری تو اردو میں بھی ہوئی ہے اور دوسری زبانوں میں موجود ہے. اچھا یہ بتائیے کہ جب آپ وہاں سے پاکستان کب آئیں؟ پاکستان جی ہمیں 20-25 سال ہو گئے. تو آپ تو بہت چھوٹی ہوں گی. جی مجھے تو اتنا ہوش نہیں تھا. اچھا یہ بتائیے کہ پاکستان آئیں تو آپ کہاں رہنے لگیں؟ جی پہلے ہم ڈیرے اسماعیل خاں میں آباد تھے. اچھا ہاں. تو اس کے بعد وہ دریاؤ کا آنا جانا تھا ہوں اور وہاں وہ مکان جو ہمیں ملے ہوئے تھے پہلے، کیونکہ وہ جب جھگڑا ہوا تھا اس کے بعد ہمیں مکان ملے تھے. جی وہ بعد میں ہمارے مکان تھے جو انہوں نے لے لیے گورنمنٹ نے. ٹھیک. اس کے بعد جتنے بھی ہمارے جو رشتہ دار تھے پھر تو وہ ہم تحصیل لیا ضلع مظفر گڑھ میں لیا میں آ گئے. جی وہاں آباد ہوئے. تو وہیں رہے پھر آپ لوگ؟ جی ابھی بھی وہیں ہیں. آپ کے سب لوگ وہیں ہیں؟ ہاں جی. اچھا تو پھر آپ ادھر شہروں کی طرف کیسے آئیں، یعنی لاہور یا کراچی؟ تو پہلے تو لاہور آئی ہوں گی یقیناً. جی پہلے تو ہمارے جو جب ہم اپنے علاقے میں تھے جی تو جب ہم وپار کرتے تھے ہمارے جو بڑے تھے یہ گھوڑے جو ریس کے گھوڑے ہوتے ہیں نا یہ خریدتے تھے. اچھا تو وہاں سے جب ہم ہمارے ملک میں تھے اب تو وہ ہمارا ملک چھوٹ گیا، اب تو پاکستان ہی ہے. خیر اب تو یہی ہمارا ملک ہے، تو انشاءاللہ زندگی بھی ہماری یہیں گزرے گی انشاءاللہ. تو وہاں سے جی یہ وپار کرنے یہاں پاکستان میں آتے تھے. ہاں ٹھیک. تو جب سے پھر ہم یہیں آ گئے. اچھا نہیں میرا مطلب تھا کہ جب لاہور آپ آئیں، مجھے یاد پڑتا ہے کہ ایک بار لاہور میں آپ سے مل چکا ہوں. اس وقت آپ نہ ریشمہ تھیں نہ وہ آپ کا موسیقی کا یہ پس منظر بنا تھا. ہاں تو شاید آپ کو یاد ہوگا. ہاں جی مجھے یاد ہے. تو جب آئی تھی تو کیا آپ کسی ریڈیو یا فلم یا کسی ایسے گانے کی شوق میں؟ کوئی گانے کے لیے تو نہ میں نے ریڈیو پہ گایا تھا، مجھے پتہ بھی نہیں ہوتا تھا کہ ریڈیو کیا ہے. صحیح. اور نہ اتنی کوئی شناخت تھی مجھے، لیکن اتنا ضرور میرے دل میں پیار تھا اور مجھے لگن تھی. جب ہم گھوڑے خریدتے تھے تو میلے منڈیوں میں ہم آتے تھے دیہات سے نکل کر، تو جہاں بھی جل سے لگتے تھے وہاں ریکارڈ بجتے تھے. اچھا تو نور جہاں کے گانے بڑے لگتے تھے. ہاں. تو وہ میں جب آپ کو میں اسٹوڈیو میں ملی ہوں تو وہاں میں نور جہاں کو دیکھنے گئی، پھر آپ کو میں نے گانا بھی سنایا تھا. ہاں جی ہاں. اچھا تو نور جہاں سے آپ نے گانا گانے کا ایک شوق پیدا کیا اپنے اندر. نور جہاں ہی آپ کا سمجھ لیجئے کہ ایک آئیڈیل بنی تھی. بس جی وہ مجھے آواز ان کی بڑی اچھی لگتی تھی. اس نے گانے گائے تھے، وہ کچھ فلم کے تھے پتہ نہیں کس کے تھے، بڑے اچھے لگتے تھے مجھے اس کے. اچھا یہ بتائیے کہ جو پھر آپ ریڈیو پر آئی ہیں تو کیسے آ گئیں، یعنی آپ یہاں کے لوگوں سے کس طرح سے متعارف ہوئی؟ لوگ کیسے آپ کو جانے؟ میں جی یہاں سیون شریف ہر سال ہم آتے تھے. اچھا تو کچھ منت تھی میرے بھائی کی شادی کی. تو ہم بڑے پیر فقیروں کو خدا کو ماننے والے ہیں جی، بس انہیں کی دعاؤں سے. تو بڑی محبت تھی شہباز قلندر کی، تو وہاں ہم جاتے تھے. وہاں میں نے مزار پہ گایا. تو یہ اپنے جو یہاں سلیم گیلانی صاحب ہیں ڈائریکٹر. جی سلیم گیلانی صاحب جی. ٹرانسکرپشن کے کیا نام؟ ہاں ٹرانسکرپشن کے جی. تو یہ ڈائریکٹر تھے اس زمانے میں وہ. جی ہاں. یہ وہاں مجھے انہوں نے سنا تھا. ٹھیک. تو ان کو میری آواز بڑی پسند آئی. میرے ساتھ بھی میری لڑکی سہیلیاں بھی تھی. اچھا. تو پھر انہوں نے آپ سے کہا؟ ہاں جی میں نے گایا تو پھر مجھے اکیلی کو بھی سنا تھا. اچھا. تو وہاں انہوں نے کہا کہ بھئی آپ کی آواز بڑی اچھی ہے. ٹھیک. تو آپ چاہو تو ریڈیو میں آپ کو گوا سکتا ہوں. تو میں نے کہا جی ریڈیو کیا ہوتا ہے؟ وہ ریڈیو جس میں یہ آواز آتی ہے، جس میں آپ گانے کبھی ظاہر میں سمجھایا ہوگا آپ کو. تو میں نے کہا جی اچھا. تو یہ بات ہے کہ میں اپنے ماں باپ اور بہن بھائیوں کو پوچھوں. ٹھیک. آپ مجھے پتہ دے دیں جی، میری قسمت میں ہوا تو میں آ جاؤں گی. ٹھیک. پھر جس واقعے کو 3-4 سال ہو گئے مجھے تو میں تو ڈر کے لیے کہا بھی نہیں کہ بھئی کون مجھے ملا تھا کون نہیں، لیکن وہ پتہ میں نے سنبھال کے رکھا ہوا تھا. ٹھیک. پتہ نہیں کبھی میری لاٹری کھل جائے تو. ابھی لاٹری تو کھلی. اچھا. تو پھر آپ ریڈیو آئیں پہلی بار جب یہاں تو کیسا محسوس ہوا آپ کو؟ یہ اسٹوڈیو اور یہ مائکرو فون اور یہ سب ایک دم آپ نے جب گانے کی کوشش کی ہوگی تو بڑا آپ کا دل دھڑکا ہوگا. جی میرا تو دل ایسا دھڑکا کہ یا اللہ یہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں. یہ اب تو پتہ ہوا بھئی یہ میک ہے. تو اس ٹائم تو مجھے پتہ نہیں کہ کیا یہ ڈنڈا سا آگے میرے رکھا ہے. تو اس کے آگے مجھے کہہ دیا کہ اس کے آگے تم کھڑی ہو کے گاؤ. ٹھیک.
तो मुझे तो पता ही नहीं कि ये क्या साज हैं, क्या ढोलक है या क्या सरंगी या, तो मुझे तो कोई इल्म ही नहीं। अच्छा अच्छा। तो उन्होंने बेचारे वो बड़े शाने थे आदमी, जो सलीम गिलानी साहब ने ये कह दिया भाई जो जैसे भी ये गा जाए ऐसे गा देना ऐसे। ठीक। जब वो मुझे कह देते ये रेडियो है या ये साज बजेंगे साथ, तो मैं तो जब भी भाग जाती। सही। लेकिन उन्होंने मुझे महसूस नहीं होने दिया, जहाँ मैं मर्जी उठाऊं गाना, जहाँ मैं खत्म करूं, इसी तरीके से जी मैं गाती रही। अच्छा, तो अब तो रेडियो से आपकी आवाज़ निकल के और बहुत दूर तक जा चुकी, और टेलीविज़न पे भी आपने गाना शुरू कर दिया। तो टेलीविज़न पर जब आपने गाने का पहला जब मौका आया, तो उस वक्त आपका क्या तासुर था, वो बता सकती हैं आप? क्योंकि वहाँ तो आपने अपना चेहरा भी देखा होगा। जब टेलीविज़न पे मैंने लाहौर में पहले प्रोग्राम किया था जी, तो सामने मेरे वो स्टूडियो के अंदर लगा हुआ था टेलीविज़न। जी जी। तो मुझे तो नहीं पता कि भाई इसमें मेरा फोटो आएगा क्या। तो जब मैंने वो गाना शुरू किया तो मुझे पहले बहुत उन्होंने समझाया भाई इधर उधर मत देखना तुम। तो मैंने कहा अच्छा जी मैं नहीं देखूंगी। अच्छा। तो जब मैंने गाना शुरू किया तो मेरे सामने तो लगा हुआ था वो टेलीविज़न। हाँ। मैंने तो गाते ही मेरी तो शक्ल एकदम आई। मैंने कहा रेशमा ये किधर से उड़ गई तेरी तस्वीर, तू एक की को दो तो नहीं बन गई। अच्छा। ये कोई क्यामत तो नहीं आ गई। हाँ। जब मैं यहाँ खड़ी हूँ तस्वीर मेरी सामने आई हुई है और वो भी गा रही है। और वो भी गा रही है। अच्छा। तो बड़ी हैरानगी हुई जी, मैं तो दिल मेरा घबराने लगा, कांपने लगा था दिल मेरा। अच्छा अच्छा। तो वैसे अब तो आप समझ गई होंगी कि ये तस्वीर जी क्यों अभी आती भी है? मुझे तो इतना मुझे मेरे दिल में होता है हाँ। कि जब मैं घर पे बैठी होती हूँ तो ये टेलीविजन पे मेरा प्रोग्राम आता है तो मैं कहती हूँ रेशमा तू तो सिर्फ गा के आई है, ये तार के अंदर से मेरा कैसे फोटो आ गया। तो है तो ये हैरानगी की बात है या नहीं? हैरानी, बड़ी हैरानी की बात है जाहिर है। ये सब साइंस के कमालात हैं। पता नहीं वो कौन सा साइंस है, आदम जी साइंस है कि कौन सा? अच्छा रेशमा साहबा एक बात बताएं कि अब आप तो आपकी शोहरत तो मुल्क से बाहर भी चली गई, तो बाहर के मुल्कों में भी तो आपने दौरा किया है? कहाँ गई थी आप? यहाँ दुबई गई थी, अच्छा। अबू धाबी, और वो बहरीन गई थी, कुवैत, इराक, शाम। तो इन्होंने अपने जो पाकिस्तानी भाई थे अच्छा। और बहनों ने मेरी इतनी इज्जत की, अल्लाह उनको सलामत रखे, अल्लाह हमारे पाकिस्तान को कायम रखे, कायम रखे। अच्छा, तो और भी आगे गई कहीं, यानी इंग्लैंड, तुर्की और कहीं और फ्रांस? जी मैं गई थी कुवैत से आगे इराक और तुर्की भी गई हूँ। अच्छा। तो अनकरा में एम्बेसी में मैंने प्रोग्राम किया। अच्छा अच्छा। इन ममालिक में जो गई हैं आप, तो अपने उर्दू ही के गाने गाए या पंजाबी या सिंधी गाए हैं, या कोई उनकी अपनी जबान की भी कोई गाना सुना है? मैंने जी तुर्की में एक बहुत बड़ा अंतालिया एक शहर है। हाँ। अच्छा। तो उधर एक मेला हुआ था। हाँ। मेले में सब मुल्कों के एक्टर भी आए थे, गाने वाले भी आए थे। अच्छा अच्छा। तो मेरे साथ तो सिर्फ 2 ही साज वाले थे। तो मैंने कहा रेशमा इनके साथ तो कोई 20-20, 25-25 साज वाले हैं और मेरे साथ सिर्फ 2 थे। तो जब मैंने एम्बेसी में प्रोग्राम अनकरा में किया तो अपने मिनिस्टर वो क्या सफीर साहब को बोला कि भाई अनकरा वो अंतालिया का एक अखबारी नुमाइंदा आया हुआ था, तो वो मुझे सुन के गया। तो उन्होंने फिर अंतालिया से टेलीफोन किया अपने सफीर साहब को। अच्छा। कि भाई ये आवाज़ पाकिस्तान से कोई रेशमा है सिंगर है, उसको आप भेजो। अच्छा अच्छा। फिर जी मैं वहाँ गई, उन्होंने मुझे कहा कि रेशमा आप ज़रूर जाएं, अपनी इज्जत का सवाल है। मैंने कहा अच्छा जी मैं चली जाऊंगी। जब मैं वहाँ गई हूँ तो मैंने 1-2 दफ़ा तो मेरा प्रोग्राम तो 1 दिन का था, लेकिन मुझे 4 दिन उन्होंने गवाया। अच्छा अच्छा। तो पहले तो मैंने ये अपने जो पाकिस्तानी गाने थे यही मैंने सुनाए। ठीक। फिर जी मैंने ये सोचा कि किसी तरीके से इनको मैं इन्हीं की ज़बान में मैं सुना के जाऊँ। तो फिर जी वो रिकॉर्ड मैंने एक ख़रीदा वहाँ से। अच्छा। तो एक वहाँ अपना कैमरेमैन भी पाकिस्तानी था, स्विट्जरलैंड से आया हुआ, उसने मुझे याद कराया ये गाना, क्योंकि उसको तो बहुत साल हो गए थे उस इलाके में रहते। तो मैंने कहा भाई ये तू मुझे बोल बताई जा और मैं याद कर लूँ। अच्छा। वो जी मैंने 1-2 दिन मुझे लगे, मैंने याद किया। अच्छा। क्योंकि उसके बोल बड़े मुश्किल थे। हाँ जाहिर है, दूसरे की जबान में जरा गाना जरा वैसे लहजा बनाना, वही बोली उनकी। तो जरा आप वो गाना हमारे सुनने वालों को भी सुना सकती? हाँ जी। हाँ, याद है आपको? हाँ तो सुनाए, बड़ी अच्छी बात है कि तुर्की में रेशमा गाना गाए। जी। ला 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 ला
اس کی دارا گیداری کن بر مندل بلدم مندل من ایچینے لوکم دل دردم مندل من ایچینے لوکم دل دردم اس کی دارا گیداری کن بر مندل بلدم بن کیاتے بن آراری کن یانم دا بلدم کیا تب بینے بن کاتے بن ایلنے کارے سر کیا تب میں کھولل دگم لکھنے گزلا یارا سر اس کی دارا گیداری کن الدی دبر کیا مر. ماشاء اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. صاحب آپ نے تو کمال کر دیا. جیسے میں نے اس آپ کے بیکانیری والے گانے کے معنی پوچھے تھے، اس کے تو غالباً آپ نہیں بتا سکیں گے. اس کا مطلب بھی بتا سکتی؟ کسی سے سمجھا تھا؟ پوچھا تو تھا میں نے. اچھا. میں نے کہا اس کا کیا مطلب ہے. ایک لڑکی ہوتی ہے، وہ چھوکرا جاتا ہے گاؤں میں، تو اس کو کہتے ہیں کہ تو میرے لیے مٹھائی لائی ہو. اچھا. تو رومال کے پلے باندھ کے. اچھا اچھا. ہاں ہاں. تو پتہ نہیں بیچاری کتنے دن کی بھوکی تھی. اچھا. تو اس نے اس کا مطلب یہی ہے کہ اس نے اس سے کہا کہ مٹھائی لائے. یہ گانا میرا سنا، بہت خوش ہوئی. ہاں یقیناً ہوئے ہوں گے. انہوں نے پھر اپنی طرف سے مجھے وہ ایوارڈ بھی دیا. ایوارڈ بھی دیا جی. اچھا. بڑے خوش ہوئی. اچھا ریشما صاحب، بڑی دلچسپ آپ کی زندگی کی داستان ہے، اور موسیقی میں بھی جو نام پیدا کیا وہ بڑا قابل رشک ہے. اچھا جی. بہت بہت شکریہ آپ کا. آپ کا بھی شکریہ، مہربانی. This program is the sole property of Pakistan Broadcasting Corporation, Islamabad. Piracy in this regard is illegal.